जनाब बैरिया टाउन में चोरियों का सिलसिला जारी व सारी। कल भी चोरियां हो रही थी, हमने पिछली वीडियो में बताया, अब भी चोरियां हो रही हैं। आज भी हम आपको एक चोरी की ऐसी दास्तान बताने जा रहे हैं जो मालिकान की गाड़ी चोरी हुई है और उस चोरी के बाद सूरत हाल क्या हुई, आज की वीडियो में हम ये बता रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जनाब। मुदस्सिर इकबाल चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। टाइटल में आपने देखा बैरिया टाउन में चोरियां हो रही हैं और ये बैरिया टाउन की चोरियों का जो सिलसिला है वो बढ़ता जा रहा है। ये बैरिया टाउन में आने वाले लोगों का एक ही मकसद है कि एक लाइफस्टाइल हो, तहफ़्फ़ुज़ हो, सिक्योरिटी हो। जहाँ कराची में आपको मालूम है बहुत से ऐसे मसाइल हैं डिफरेंट जगहों पर, इवन जो पॉश एरियाज़ हैं, मैं नाम लेता हूँ तो लोग कुछ नाराज़ हो जाते हैं, इसलिए पॉश एरिया का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लूँ, आप लोग समझ गए हैं। कराची के मुख्तलिफ़ जगहों पर वहाँ पर भी चोरियाँ होती हैं और जो बड़े गरीब से मुतवसत तबके हैं ना, मैं कहता हूँ पॉश नगर है और एक पापोश नगर है कराची के, वहाँ पर भी ये चोरियाँ हो रही हैं। अब चोरियों में भी मुख्तलिफ़ किस्म के मामलात हैं। एक आकर घरों में चोरियाँ की जा रही हैं जिसे डाके पड़ रहे हैं, दूसरा आपके मोटरसाइकिल और गाड़ियों की चोरियां हो रही हैं या स्नैच हो रही हैं, छीनी जा रही हैं, तीसरा जो स्ट्रीट क्राइम में हम देखते हैं कि मोबाइल स्नैचिंग, वॉलेट ले लिया, ये वो चीज़ें, ये कराची में बहुत आम हुआ। लेकिन अब सिचुएशन वैसी नहीं जो माजी में थी, लेकिन बहरहाल अभी भी बहुत ज़्यादा है। अब बैरिया टाउन में लोग इसलिए शिफ्ट हुए कि वहाँ एक तो लाइफस्टाइल है, साफ़ सुथरा है, सड़कें बड़ी अच्छी हैं, लोग जो है वो अपने आप को सेफ़ और सिक्योर फील करेंगे, सिक्योरिटी का उनका सिस्टम है, हर चौक सड़कों पर जगह जगह आपको सीसीटीवी कैमरास नज़र आते हैं। तो ये वजूहात हैं जिसकी बिना पर लोगों का वहाँ शिफ्ट होना। लेकिन वहाँ भी अगर चोरियाँ शुरू कर दी जाएं तो फिर बड़ा मसला क्रिएट हो जाता है। अब यहाँ मैं आपको बताता हूँ, एक पिछले दिनों में आपको याद है हमने अपनी वीडियो में बात की थी कि बैरिया टाउन में जो चोरियाँ हो रही हैं उनका रोका जाना या छीना झपटी के मामलात हो रहे हैं तो उनका रोका जाना बड़ा ज़रूरी है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कार चोरी हुई है बैरिया के फ्लैट से। अब मुनासिब नहीं लगता कि वो कौन सा टावर है, किनकी है, लेकिन बहरहाल मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ कि ये हुआ और जिसकी गाड़ी है, जिसकी कार चोरी हुई है, उन्होंने मालिकान ने तो यकीनी तौर पर गुस्सा करना है। उन्होंने डिफरेंट ग्रुप्स में भी बड़ा गुस्सा किया, कहा कि किस किस्म की सिक्योरिटी है कि मेरी गाड़ी वो है तो वो चोरी हो गई है। और जिस किस्म का पूरा एक वो वाक़या रूनुमा हुआ है उनके साथ कि अपार्टमेंट की पार्किंग में खड़ी हुई गाड़ी वहाँ से कोई बंदा ले जाए, गायब कर जाए, और ये तो बड़ी अजीब बात है। यानी आप तो इसलिए अपने घर के बाहर गाड़ी खड़ी करके लॉक करके घर में आराम से जाते हैं कि यार गाड़ी को कभी कुछ नहीं होगा। मतलब यहाँ तो मैं कराची के एक पॉश एरिया में रहता था किसी दौर में, आज से 5 साल 6 साल पहले, तो वहाँ मेरी गाड़ी के साइड मिरर चोरी हो गया। मैंने कहा यार मैं इतना रेंट देता हूँ, ये कराची में सबसे पॉश एरिया कहलाता है, मेरी गाड़ी मेरे घर के बाहर खड़ी है क्योंकि अंदर जगह नहीं थी खड़ी होने की, मालिकान की गाड़ी खड़ी होती थी, तो ये मेरी गाड़ी के शीशे गायब हो गए। एक बार नई गाड़ी थी, दूसरी बार, फिर तीसरी बार, 5 महीनों में 3 वाक़यात हो गए। तो जिस बंदे की गाड़ी पूरी चोरी हो जाए, अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए फिर उसकी हालत क्या होगी। उसका यकीनी तौर पर गुस्सा बनता है। और वहाँ जो बैरिया टाउन जो क्लेम करता है कि हमारी फुल प्रूफ सिक्योरिटी, आप ऐड देखते हैं ना, ऐसे जा रहे होते हैं उनके सिक्योरिटी के जो लोग हैं, उनकी गाड़ियाँ हैं, सर्वेलेंस हो रही होती है, पेट्रोलिंग हो रही होती है, बाइक्स पर हर जगह सीसीटीवी कैमरास, तो चोरियाँ हो जाना। फिर दूसरी बात है, बैरिया टाउन में आम बंदा तो जाता ही नहीं है। अब वो जाता है तो घूमने फिरने जाता है, रात के वक्त अब चोरी करने थोड़ी जा रहा है आम आदमी। तो चोर इसका मतलब है दाखिल हुए, उन्होंने बाकायदा रैकी की कि किसकी गाड़ी कहाँ खड़ी है। फिर वो इतने माहिर चोर थे कि उन्होंने उस गाड़ी से यानी कि गाड़ी को चोरी भी कर लिया, वहाँ से लॉक शॉक खोल के ले गए। तो ये अलमिया है भाई कि बैरिया टाउन में इस तरह से गाड़ियों का चोरी हो जाना। मोबाइल जो है उनका चोरी होने का भी सुनते आए थे कि लोगों का बाकायदा तौर पर। पिछले दिनों एक पूरा वाक़या था कि कुछ लोगों का पीछा किया, लेकिन उन्होंने गाड़ी बहुत भगाई, भगाने के बाद वो लोग महफूज हुए। पूरा एक वाक़या। फिर मोटरसाइकिल तो बड़ी तादाद में
غائب ہوئے اور اس کے بھی چوری ہونے کے متعدد چیزیں رپورٹ ہوئیں، پولیس میں بھی جا کے انہوں نے رپورٹ کروایا وہاں پر. تو یہ جو اس قسم کے واقعات ہیں یہ بحریہ ٹاؤن میں رہائش رکھنے والے اور جنہوں نے رہائش مستقبل میں سوچا ہے، پلان کیا ہے، تو یہ سچویشن بہتر تو نہیں ہے اوبویسلی کہ کسی نے اگر وہاں شفٹ ہونا ہے تو وہ تو پھر اس خوف میں رہے کہ ایک ساتھ میں سیکیورٹی گارڈ رکھے کہ آپ میری گاڑیوں کی حفاظت کریں، میری بائک کی حفاظت کریں، میری جگہ کی حفاظت کریں، اور جو مینٹیننس کے نام پر اتنے پیسے بحریہ ٹاؤن کو دے رہے ہیں تو اس میں سیکیورٹی کے بھی پیسے ہیں نا، بحریہ ٹاؤن ذمہ دار ہے. تو یہ پورا ایک معاملہ تھا جو چوری ہوا. لیکن اس میں ایک جو اہم اور زبردست بات یہ ہے کہ وہ جو چوری گاڑی ہوئی اس کو ریکور کر لیا گیا. یہی ٹویسٹ ہے اس میں. ٹویسٹ یہ ہے اس سے پہلے بائک چوری ہوئی ان کو بھی ریکور کیا گیا. تو اچھی بات جو الٹیمیٹ، میں نے جب پورا اس کیس کو اسٹڈی کیا اور میں نے کہا کہ گاڑی چوری ہونا بذات خود ایک بہت بڑی الارمنگ سچویشن ہے، لیکن اس کے بعد گاڑی کا ریکور ہو جانا، مالکان تک ان کا پہنچ جانا، یہ اور زبردست ایک معاملہ ہے. اور بائک بھی لوگوں کو ملی ہے اور خاتون کی گاڑی جن کی چوری ہوئی ہے ان کو بھی واپس مل گئی ہے. اور یہ بحریہ ٹاؤن میں سیکیورٹی کا جو جس پہ ہم ہمیشہ کویشچن مارک کرتے ہیں اور سوال کرتے آئے ہیں اور کرتے رہیں گے، ان کی ذمہ داری ہے. اور انہوں نے سی سی ٹی وی کیمراز کے ذریعے پوری مانیٹرنگ کی کہ کہاں سے یہ سٹارٹ ہوئی چوری اور اس ٹاور سے نکلنے کے بعد کدھر جا رہی ہے. پولیس کے ساتھ مل کر یہ پوری اس کی ریکوری کا معاملہ کیا اور گاڑی جو ہے وہ ان کے مالکان تک پہنچا دی گئی. یہ بڑی اچھی بات ہے. اگر اس طرح سے سیکیورٹی کا عمل جو چوری ہونے کے بعد کیا گیا ہے یہ بڑا زبردست ہے. لیکن میرا سوال پہلے بھی اور آج بھی کہ چور جو گھس رہے ہیں نا ان کو وہاں قابو کرنا بڑا ضروری ہے. اب بہت سی جگہوں پر درخت بھی کاٹے انہوں نے جو سی سی ٹی وی کیمراز کی وجہ سے اس میں پرابلم آ رہی تھی لوگوں کی. آپ کو یاد ہوگا ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ بائک بھی چوری ہوئی، گاڑیاں بھی چوری ہونے کے جو واقعات ہیں. تو اب گاڑیوں کا چوری ہونا وہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کراچی کے ڈفرینٹ ایریاز کی طرح کوئی آئے اور کھولے اور گاڑی لے جائے اور صبح مالک اٹھے اور پتہ نہ چلے. یہ اس کو روکا جانا ضروری ہے. اب تو چلیں سی سی ٹی وی کیمراز تھے، مختلف مینز یوز کر کے تو آپ نے وہ گاڑی ریکور کر لی ہے، لیکن اصل چیز ہے چوری کو روکا جانا. اب یا تو پٹرولنگ بڑھائیں یا سی سی ٹی وی کی مانیٹرنگ بڑھائیں یا جو آنے جانے والے ہیں ان کا چیک ہونا چاہیے کہ کون کس طرح سے آ رہا ہے. جو خاصا مشکل کام ہے، میں نے پہلے بھی بات کی تھی، وہ بہت مشکل ہے کہ کسی کو کس طرح چیک کیا جا رہا ہے. کیونکہ بحریہ ٹاؤن پبلک پلیس ہے، وہ ایسی جگہ تو ہے نہیں، کوئی چھوٹی موٹی جگہ جہاں پر لوگوں کو روکا جائے. لاکھوں لوگ وہاں رہتے ہیں، ہزاروں لوگ روزانہ آتے جاتے ہیں، کاروبار بھی کرتے ہیں، آنا جانا بھی ہوتا ہے. تو یہ اصل چیز یہ ہے کہ مانیٹرنگ کو بڑھایا جائے، سرویلنس کو بڑھایا جائے، سیکیورٹی کے نظام کو بہتر کیا جائے، مشکوک افراد پر نظر رکھی جائے. اور اگر خدا نخواستہ یہ معاملہ ہو تو سی سی ٹی وی کیمراز بحریہ ٹاؤن کے اندر اور باہر تو لگے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ گاڑی کہاں جائے گی یہ آپ معلوم نہیں کر پائیں گے. لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ بحریہ ٹاؤن کی سیکیورٹی بہرحال بہت اچھی ہوگی، لیکن آپ اپنی حفاظت کریں. آج کل تو ڈبل ٹرپل لاک ملتے ہیں، وہ لگائیں. اور انشورنس گاڑیوں کی کروانا وہ، اور الارم جو گاڑیوں کی چوری کے وہ لگے ہوں تو میرا خیال ہے اور بہتری ہوگی. لیکن بحریہ ٹاؤن کی یہ جو چوریوں کا سلسلہ ہے اس کو بہرحال روکنا چاہیے. آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنا خیال رکھیے گا، وہ ضرور بتائیے. کسی بھی طرح کی بحریہ ٹاؤن کی اس طرح کی خبر ہوتی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں آپ کو بتائیں. اللہ حافظ.